कंटेंट क्रिएटर्स वर्सेस फैमिली व्लॉगर्स। नाज़रीन, हमारी सोशल मीडिया की दुनिया में दो मुख्तलिफ किस्म के लोग हैं। एक वो जो फैमिली व्लॉगिंग से पैसा कमाते हैं, एक वो जो कंटेंट क्रिएशन से पैसा कमाते हैं, जो अपनी क्रिएटिविटी से पैसा कमाते हैं। आज वो दोनों पहलू आपके सामने रखूंगा और आप लोगों से पूछूंगा क्या हमें उन लोगों को प्रमोट करना चाहिए जो फैमिली व्लॉगिंग करते हैं, या उन लोगों को प्रमोट करना चाहिए जो कंटेंट क्रिएट करते हैं और हमारे लिए इंटरेस्टिंग कंटेंट लेकर आते हैं, जिससे हमारी औलाद, हम खुद जो है काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है। तो ख़वातीनो हज़रात, सबसे पहले बात करते हैं फैमिली व्लॉगिंग की। फैमिली व्लॉगिंग बेसिकली उस चीज़ को कहते हैं जिसमें आप अपनी डेली की रूटीन लोगों को दिखा रहे होते हैं, या दूसरे अल्फाज में कहूँ तो अपनी माएँ बहनें लोगों को दिखाकर पैसा कमाते हैं, उसको बेसिकली फैमिली व्लॉगिंग कहते हैं। हमारे पाकिस्तान में पिछले 3 से 4 साल में एक ट्रेंड चला फैमिली व्लॉगिंग का। हर बंदा ही यहाँ पर फैमिली व्लॉगिंग में मसरूफ़ हो गया, जिसने ना इस्लाम को देखा, ना हमारी इस्लामी तालीमात को देखा, ना हमारी तहजीब को देखा, ना हमारे कल्चर को देखा, बल्कि वो यूरोप से इंस्पायर होकर, भारत से इंस्पायर होकर फैमिली व्लॉगिंग स्टार्ट करते हैं, जिसमें एक बड़ा चैनल हमारे पाकिस्तान में इस वक्त भी चल रहा है सिक्सोलॉजी का। उसमें एक गैरतमंद बाप जो है अपनी 5 बेटियों को व्लॉगिंग पर लगाता है और उनको बताता है कि आप ऑन स्क्रीन आए, ऑन स्क्रीन आकर लोगों को बताएं कि हमारा डेली की रूटीन क्या है और वहां से पैसा कमाएं। अब उनका कंटेंट क्या होता है जी? वो 5 बहनें कभी पूल में नहाकर खुद को उल्टा दिखा रही हैं, कभी खुद को सीधा दिखा रही हैं, कभी जनाब उनका कोई बॉयफ्रेंड आ जाता है, उनको कोई फूल गिफ्ट कर रहा है, और उनके गैरतमंद वालिद साहब वहां पर देखकर मुख्तलिफ किस्म के रिएक्शंस दे रहे होते हैं। और हम, आप और मैं और हम जैसी कई जितनी भी आवाम है, वो बड़ी सुकून और तहम्मुल के साथ अपने अपने घरों में बैठकर उनकी ये वाहियात किस्म की जो व्लॉगिंग है इसको हम देख रहे होते हैं। इसी तरह एक और हमारे मुआशरे में व्लॉगर मशहूर है जिनका नाम डकी भाई है। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, ये वो शख्स है जो कभी रोस्टिंग की दुनिया में इतनी गलीज लैंग्वेज इस्तेमाल किया करता था जो शायद मैं इस वक्त सोशल मीडिया पर बैठकर बयान भी ना कर पाऊं, और लोगों ने उसको प्रमोट करना शुरू कर दिया। फिर इसने देखा कि दुनिया जो है वो व्लॉगिंग में आगे बढ़ रही है, तो इसने अपनी फैमिली को दिखाना शुरू कर दिया। इसकी जो बेगम है अरूब जतोई, जब तक वो इसके व्लॉग में ना आए, इसका व्लॉग जो है वो वायरल ही नहीं होता। अब हमारी सोसाइटी का भी इसमें कसूर है कि हमने उन लोगों को ही प्रमोट किया। ये वो लोग हैं जिनका मैं नाम ले रहा हूँ, रजब भट्ट, डकी भाई और ये सिस्ट्रोलॉजी जैसे जो चैनल्स हैं, ये वो लोग हैं जब ये वीडियो अपलोड करते हैं तो चंद ही घंटों बाद लाखों व्यूज इनके चैनल पर आ जाते हैं। आप और मैं, हम सब मिलकर इन लोगों को प्रमोट कर रहे होते हैं, क्योंकि हम लोगों को भी शायद इस्लाम भूल चुका है। हम भी यही चीजें देखना चाहते हैं कि जनाब घर में औरतें नहा रही हो वो दिखाया जाए, माओं और बहनों के सामने गलत लैंग्वेजेस का इस्तेमाल किया जाए, जूम आनी बातें की जाए। और अब तीसरे नंबर पर आ जाते हैं हम जनाब रजब भट्ट पर। रजब भट्ट वो करैक्टर है जो अपने चंद दोस्तों के साथ अपनी फैमिली के जो सर्कल है उसके अंदर नजर आता है। कभी उसकी जो बहन है वो अपने रजब भट्ट के दोस्तों के सामने डांस करती दिखाई देगी, कभी जनाब वो जो है उसकी माँ जो है वो सिद्धू मूसे वाले का खत्म करता हुआ दिखाई देगी। तो मतलब बिल्कुल इस्लाम के मुखालिफ जितने भी एक्टिविटीज हैं आपको इन फैमिली व्लॉगर्स में देखने को मिलेंगी। और इसमें ज्यादातर कसूर तो मैं अपना और आप लोगों का समझता हूं जो इनको इतने ज्यादा व्यूज देते हैं, इतना ज्यादा प्रमोट करते हैं। अब ये हो गया हमारा एक फैमिली व्लॉगर्स का, जिससे हम अपने मुआशरे को खराब कर रहे हैं। हमने इन लोगों को अपना रोल मॉडल बना लिया। आजकल की जो बच्चियां हैं वो देखती हैं कि जनाब डकी का जो बीवी है उसको वो गाड़ी गिफ्ट कर रहा है, तो वो ख्वाहिश करती है अपने शोहर के साथ कि मुझे भी इस तरह की कोई गाड़ी लेकर दी जाए या बड़ा गिफ्ट दिया जाए, जबकि उसका शोहर जो है वो उसकी
مڈل کلاس فیملی سے تعلق رکھتا ہے یہ چیزیں نہیں دیتے، تو آپس میں جھگڑا شروع ہوگا، فسادات ہوں گے اور کئی لوگوں کے گھر تباہ ہوں گے ان لوگوں کی وجہ سے۔ اب دوسری طرف آ جاتے ہیں ہم کنٹینٹ کریٹرز پر، جو پاکستان کا قیمتی اثاثہ ہیں، جو واقعہ ہی صحیح معنوں میں پاکستان کا ایک صحیح امیج دنیا کے سامنے دکھاتے ہیں۔ سب سے پہلے اس میں بات کروں گا زنیر کمبو کی، جو ایک ٹورسٹ ہونے کے ساتھ ساتھ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں، اور انہوں نے پوری دنیا میں جو پاکستان کا ایک پوزیٹیو امیج دکھایا ہے وہ یقین کریں حیران کن ہے۔ وہ پاکستان کے ایسے علاقوں پر گیا جو کبھی آپ نے اور میں نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ وہ وہاں پر جاتا ہے، اس کا خون پسینہ لگتا ہے، وہ خطرناک علاقوں میں جاتا ہے، وہاں پر پاکستان کی خوبصورتی دکھاتا ہے ہم لوگوں کو، اور ہم گھر بیٹھے جو ہے اتنی خوبصورت چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں اور مختلف قسم کے کلچرز سے ہم مل رہے ہوتے ہیں۔ ہم پنجاب میں بیٹھے ہوتے ہیں، وہ مختلف قسم کے KPKs کے علاقے میں جاتا ہے، وہاں کے لوگوں کا کلچر ہم تک پہنچاتا ہے، وہ ہمارا کلچر ان لوگوں تک پہنچاتا ہے۔ وہاں پر مختلف مقامات، سیاحی مقامات جو گھومنے والے ہوتے ہیں وہ لوگوں کو دکھاتا ہے کہ پاکستان اتنا خوبصورت ہے، اور پوری دنیا میں ان کی ویڈیوز دیکھی جاتی ہے، لیکن بدقسمتی سے پاکستان میں ہی ان کی ویڈیوز کم دیکھی جاتی ہیں۔ ان فیملی ولاگرز کے ویوز زیادہ ہوتے ہیں اور اس جیسے محنتی انسان زنیر کمبو کے ویوز کم ہوتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ ایک اور کنٹینٹ کریٹر ہے اسد ثناء اللہ۔ اسد ثناء بات سن کر جو گیا ہے تو یہی پیار ہے نا، ورنہ وہ بات کے دوران بھی جا سکتا تھا، اور میرے شہر وہ مجھ سے ملنے آیا ہوگا، سیر کرنے تو وہ کاغان بھی جا سکتا تھا۔ اسد ثناء اللہ وہ شخص ہے جو اپنی جوانی کے اندر جو ہے آپ کو ان کی ہر ویڈیو کے اندر کوئی نہ کوئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ مل سننے کو آئے گی، کوئی نہ کوئی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول سننے کو ملے گا، کوئی نہ کوئی اسلامی تعلیمات سے وہ آپ کو ایک ایسا سبق دے گا جس سے آپ کے اندر اسلامی جذبہ جو ہے وہ ابھرے گا۔ کبھی وہ فلسطین کے حق میں آواز بلند کرے گا، کبھی وہ کشمیر کے حق میں آواز بلند کرے گا۔ جو بھی پاکستان میں ایسا قانون بنتا ہے جو اسلام کے مخالف ہو اس پر وہ بندہ آواز بلند کرتا ہے۔ یہ ہوتا ہے کنٹینٹ کریشن، یہ ہوتا ہے ہماری نسل کو ایک سیدھے راستے پر لے جانا۔ لینز ود ابرار، ابرار بھائی بڑے مشہور ہیں جو پوری دنیا کا موٹر سائیکل پر چکر لگاتے ہیں اپنی بائک پر، اور پوری دنیا میں پاکستان کا پوزیٹیو امیج دکھاتے ہیں، اور دن رات وہ دوسرے ملکوں میں گزارتے ہیں، ہم لوگوں کو ان کا کلچر پہنچاتے ہیں دوسرے ممالک کا۔ لیکن ہم لوگ کیا کرتے ہیں جی، ان کی ویڈیوز اٹھا کر دیکھیں، اس وقت آپ اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہوں گے ویوز کتنے ہیں، 1 ملین 2 ملین 1 ملین 2 ملین 2 لاکھ 3 لاکھ، جبکہ وہ فیملی ولاگر جو ایک کمرے میں صرف اپنی مائیں اور بہنیں دکھاتے ہیں ان کو آپ لوگ ویوز کتنا دے رہے ہیں جی، 10 ملین 8 ملین 9 ملین 18 ملین 17 ملین۔ تو یہ آپ کو اور مجھے سوچنا ہوگا کہ ہم اپنے آنے والی نسل کے لیے کون سا کنٹینٹ، کون سا چیز سیٹ کر رہے ہیں۔ کیا ہم ان کو فیملی ولاگرز ان کے آئیڈیل بنا رہے ہیں، یا اس طرح کے کنٹینٹ کریٹرز جو اسلام کی حدود کے اندر رہ کر، جو اسلامی کلچر کے اندر رہ کر آپ لوگوں تک انٹرٹینمنٹ بھی پہنچا رہے ہیں، آپ لوگوں تک اپنی ثقافت بھی پہنچا رہے ہیں، اور اسلامی تعلیمات بھی آپ لوگوں تک پہنچا رہے ہیں۔